बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 500,000 का टारगेट है इसे अचीव करने में हमारा साथ दें। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुनामी वार्निंग जारी कर दी है। 15 अक्टूबर को ये सुनामी शहर इक्तदार से टकराएगा। कितनी बड़ी तबाही हो सकती है, पाकिस्तान की हुकूमत इस सुनामी को रोकने के लिए क्या कर रही है। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पहला राब्ता हुआ, क्या कहा गया है हुकूमत की तरफ से और बैरिस्टर गौहर दूसरी तरफ क्या कह रहे हैं, इसका मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर इमरान खान की रिहाई को लेकर दोस्त मुल्क की एंट्री हुई है, हुकूमत का क्या मौकिफ है। और ये खबर जो हुकूमती कबीले से ताल्लुक रखने वाले सहाफ़ी हैं उनकी तरफ से आ रही है और इस खबर के अंदर क्या इशारे मिल रहे हैं, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आज की इस नशिस्त में व्यूअर्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर आईनी तरमीम को लेकर हुकूमत जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज मौखर करने का कह रही है, दूसरी तरफ पुलिस गर्दी लोगों को उठाया जा रहा है और चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएस के घरों पर छापे जारी हैं। 2 वीडियोस हैं जो हुकूमत की फस्तायत को भरपूर तरीके से अयां कर रही है, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि 3 अक्टूबर से लेकर अब तक इमरान खान की अपने पार्टी के कायदीन, खानदान के लोगों और वकला से मुलाकात नहीं करवाई गई। हुकूमत की तरफ से यह स्ट्रेटेजी अपनाई गई कि अगर अडयाला हाउस जो पावर हाउस है, जहां से पाकिस्तान की पूरी अपोजिशन को कंट्रोल किया जा रहा है, हुकूमत को किस तरह से टफ टाइम देना है, क्या बयानात जारी करने हैं, क्या लाइन ऑफ एक्शन होगा। अली अमीन गंडापुर जो अच्छे बच्चों की तरह हाथ बांधकर इमरान खान की कॉल के ऊपर लब्बैक कहते हैं और बार बार इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई करते हैं। इज्तिमात जो खान साहब ने जिनका ऐलान किया उसके ऊपर भी मिनवन अमल किया जाता है। तो क्यों ना हम इस चैनल को ही तबाह कर दें, इस चैनल को ही तोड़ दें। ना हदायतनामा आएगा, ना इमरान खान की कॉल आएगी और ना ही इसके ऊपर अमल किया जाएगा। खासतौर पर ऐसे वक्त में अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी भी लेयर्स है ना, लीडरशिप की जितने भी टीयर्स हैं, अगर आप इनको उठाकर देख लें, खानदान के लोग जो हैं वो आपको 15 अक्टूबर के एहतजाज की कॉल देते हैं। ठीक हो गया, जो यंगस्टर्स हैं हमाद अजहर की शक्ल में जो पंजाब में इससे पहले भी बहुत ज्यादा मुतहरिक रहे, वो भी आपको एहतजाज की कॉल दे रहे हैं। दूसरी तरफ जिनके पास केपीके की हुकूमत है, जो पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से राब्ते में भी हैं और मुसलसल इमरान खान की कॉल के ऊपर लब्बैक कहते रहे, यानी ये उनकी मजबूरी थी, अगर लब्बैक नहीं कहेंगे वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक डिफरेंट किस्म का ओपिनियन रखते हैं और वहां पर भी आपको डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नजर आएगा। यानी अब तक अली अमीन गंडापुर ने यह फैसला नहीं किया कि एहतजाज के अंदर कॉल देनी है या नहीं देनी, और आज बाकायदा तौर पर इजलास हो रहा है। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर की इस वक्त सिचुएशन जो मैंने आपके सामने रखी। अब इस पूरे अमल के अंदर अगर किसी शख्सियत की बात मोतबर है तो वो है इमरान खान। आपने जलसा करना है, इमरान खान का हुक्म आया तो तमाम लोगों ने बाहर निकलकर साबित किया कि जब इमरान खान की कॉल आएगी तो हम हर सूरत बाहर निकलेंगे। तो हुकूमत के लिए ऑब्वियसली ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि लोगों को किस तरह रोका जाए। मेरी व्यूअर्स, इतलात ये हैं कि जब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और उनके प्यार करने वालों में से कुछ लोगों ने राब्ता किया ना तहरीक इंसाफ में, तो उन्हें बताया गया कि सर हमारे लिए जब हुक्म आ जाता है ना तो हमें उसके ऊपर अमल करना है, तो आप क्यों ना उस हुक्म को ही रोक दें, और जब हुक्म ही नहीं आएगा तो फिर इसके ऊपर अमल भी नहीं होगा। तो ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूं कि इस पूरे खेल के पीछे जो मुलाकात नहीं हो रही, ये एक शैतानी खेल खेला जा रहा है और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये खेल मिलकर खेल रहे हैं। आप देख लें, फैसले अगर खानदान की बात की जाए तो वो 15 अक्टूबर के एहतजाज के हक में हैं। अगर हमाद अजहर की बात की जाए तो उन्होंने तो कह दिया है, जो उनका बयान सामने आया बड़ा इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि ये पंजाब में जितने भी टिकट होल्डर्स हैं ना, ये याद रखें, और जितने भी एमएनएज हैं और एमपीए हैं ये भी याद रखें कि अगर वो 15 अक्टूबर को, यानी जिन जिस चीज की जिम्मेदारी लगाई जाएगी, वो 15 अक्टूबर को डी चौक इस्लामाबाद की तरफ मार्च नहीं करता तो फिर भूल जाए, आइंदा उसे टिकट नहीं मिलेगा। हमाद अजहर साहब के हवाले से जी मैं आपको पहले भी बता देता हूं कि पंजाब के अंदर मैं पिछले 1.5 बरस से ये बात मुसलसल कर रहा हूं कि तहरीक इंसाफ को जिस फोर्स के साथ पंजाब में एक्टिव होना चाहिए था, हमें पंजाब के अंदर तहरीक इंसाफ वैसे एक्टिव नजर नहीं आई। अगर आज आप
मरीम नवाज की हुकूमत को टक्कर देते, जो इस वक्त हम वफाक में टक्कर बार बार दे रहे हैं, तो हालात शायद डिफरेंट होते। आपको दो महाज के ऊपर ये जंग लड़नी थी, लेकिन हमने सारा जो जोर है वो इस्लामाबाद की तरफ देखा। और पंजाब का अगर महाज खुला होता तो शायद आज हुकूमत मजीद पीछे चली जाती, लेकिन पार्टी के अंदर बहुत सारे ऐसे रॉन्ग नंबर्स हैं जिन्होंने इस महाज को खुलने ही नहीं दिया। फिर दूसरी चीज आपने भी याद रखनी है कि इमरान खान और पाकिस्तान की आवाम के दरमियान बहुत सारे ऐसे रॉन्ग नंबर्स हैं पार्टी के अंदर जो इस चैनल को भी तबाह कर रहे हैं। अब आप देखें, सवाल यह है कि इमरान खान से मुलाकात क्यों जरूरी है। जब हुकूमत के खिलाफ इमरान खान को ऐलान करते हैं ना, तो पाकिस्तान की आवाम निकलती है। अब ये पाकिस्तान की हुकूमत ने भी देख लिया कि जो रॉन्ग नंबर्स हमारे साथ राब्ते में, इनका कोई अमल दखल नहीं है। इमरान खान बात एक कहता है, कौम उसके ऊपर लब्बैक कहती है, तो क्यों ना हम इस चैनल को ही खत्म कर दें। अब ये तमाम रॉन्ग नंबर्स जो हुकूमत के साथ साथ इस पूरे कम्युनिकेशन लिंक को तबाह करने के बेनिफिशरीज हैं, इनकी कोशिश ये थी कि मजीद इसे डिले किया जाए। ना हुक्म आएगा, ना हमारे ऊपर जिम्मेदारी होगी कि हम इसके ऊपर अमल करें, और लिहाजा जो जिसने जो खेल खेलना है वो खेलता रहे। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप इस कम्युनिकेशन लिंक को कितनी देर मुनक़ता करेंगे। आखिरकार आपको जेल के दरवाजे जो है वो खोलने पड़ेंगे। अगर ये जेल के दरवाजे सुबह सुबह खुल सकते हैं, तो आज ऐसी कौन सी इमरजेंसी है जिसमें ये जेल के दरवाजे आप नहीं खोल सकते। जब आपका अपना मकसद था, आपने सुबह 7 बजे आजम सवाती साहब को अंदर भेजा और उनसे मिन्नत तरले की, दरखास्त की, खान साहब मान जाएं, बाहर एहतजाज अगर हुआ तो ये मुल्क के लिए बेहतर नहीं होगा। तो आज वही एहतजाज इस वक्त जो सुनामी की शक्ल में तैयार खड़ा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो आज आप जेल के दरवाजे क्यों नहीं खोल रहे। इसके पीछे व्यूअर्स एक ही मंतक है, एक ही रीजन है कि अगर इमरान खान का पैगाम बाहर आ गया तो लोगों को पता होगा कि उन्होंने क्या करना है। इस वक्त जो डिसइंटीग्रेटेड जितने भी पॉलिटिकल फोर्सेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद हैं, उन्हें एक मरकज मिल जाएगा पैगाम की शक्ल में, और अगर वो पैगाम बाहर आ गया तो यकीनन हुकूमत के खिलाफ दोबारा से रेजिस्टेंस शुरू होगा। अली अमीन गंडापुर ने सही किया, गलत किया, इस बात का भी फैसला हो जाएगा। पाकिस्तान की आवाम को खानदान के लोगों की तरफ देखना चाहिए। जो नौरीन खान ने कहा कि आप 15 अक्टूबर को एहतजाज करें और पहुंचे डी चौक, क्या इस तरफ चलना है। हमाद अजहर साहब ये कह रहे हैं कि 15 अक्टूबर को एहतजाज होगा, हर सूरत होगा, क्या हमें हमाद अजहर की कॉल पर लब्बैक कहना है। इन तमाम चीजों का फैसला अब अडयाला जेल में बैठे हुए इमरान खान के फैसले से जुड़ा हुआ है। और व्यूज याद रखिएगा, पिछले 1.5 माह में और फिर उसके बाद ये जो इस्लामाबाद का एपिसोड हुआ, अब जो भी गुफ्तगू इमरान खान करेंगे, जो फैसले इमरान खान करेंगे, कौम इसी के ऊपर लब्बैक कहेगी। पार्टी के अंदर बहुत सारे रॉन्ग नंबर्स हैं जो इमरान खान की जो मुलाकात है इसे रुकवाने में अपना कलीदी किरदार जो है वो अदा कर रहे हैं। मैं आपके सामने ना कुछ और इवेंट्स भी रख देता हूं। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ नहीं हूं, मैं उन रॉन्ग नंबर्स के खिलाफ हूं, और आपको भी उन रॉन्ग नंबर्स के खिलाफ होना चाहिए जो पार्टी को और इमरान खान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। अगर इस जमात की हिस्ट्री आप उठाकर देखें ना, ये 8 फरवरी से पहले कितने लोग थे जो छोड़कर चले गए। और मैं आपको मुसलसल ये कह रहा था कि अगर वकला की एक बड़ी तादाद इस जमात के अंदर आ गई तो शायद ये भी मुमकिन है कि कल को वकला टेक ओवर करने की कोशिश करें। लेकिन कौम जानती है कि ये जमात किसकी है। ये टेक ओवर करने वाले लोग शायद भूल जाते हैं, जो रॉन्ग नंबर्स बन के इस पार्टी में बैठे हुए हैं, कि पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान के नाम पर इन लोगों को वोट दिया। आज आप देख लेना कि वो लतीफ खोसा साहब की एक डांस करने वाली वीडियो वायरल है, तो वो क्या कर रहे हैं। आपको तो इमरान खान के साथ खड़ा होना चाहिए। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की इनके बरखुरदार ने और कहा कि नहीं, इमरान खान ने ऐसी बात नहीं की थी। खान साहब ने कैटेगोरिकली कहा था कि ये तैयारी करके नहीं आता, खड़ा हो जाता है यहां पर, और इमरान खान के नाम को इस्तेमाल कर करके आप कहां से कहां पहुंच के। देखें जी, कोई जो सुपरस्टार होता है ना, आप उसके साथ एक तस्वीर बना लेना, तो फिर आप जाकर अपने सर्कल जो है आपके दोस्तों अहबाब का, वहां जाकर आप जो मर्जी कहें, जी बड़ा बेस्ट फ्रेंड है मेरा और बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, आपसे कैश करवाएंगे ना तस्वीर को। तो इसी तरह इमरान खान के साथ हो रहा है। इमरान खान के नाम को इन लोगों ने कैश करवाया, इमरान खान की तस्वीरों को इमरान खान के नाम के साथ ये मैदान में गए, जीत कर वापस आए, और अब ये डांस ही करेंगे ना, और क्या इन्होंने करना है। लेकिन अमली तौर पर लतीफ खोसा जैसे बहुत सारे लोग हैं जो आपको नजर आएंगे, जो किसी तरह भी कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं है। केपीके के अंदर लोग नारे तो जरूर लगा रहे हैं, वो निकलते भी हैं, लेकिन ये मुझे तो खैर हैरानगी हुई इस बात के ऊपर भी जब अली अमीन गंडापुर ने कहा ना जी 70 करोड़ रुपया लग गया है और कैसे हम आगे बढ़ेंगे। सर सवाल इसके अंदर ये है कि आप सिर्फ लब्बैक कहें, ओवरसीज कम्युनिटी जो है ना आपको फंड भी करेगी। इमरान खान की रिहाई के लिए ओवरसीज कम्युनिटी बरतानिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सवालात
पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के लोगों से करते हैं। और मैं आपको जिम्मेदारी से ये बता भी रहा हूं कि जब इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर इस केस को चलाने की बात हुई तो लोगों ने इमरान खान के नाम के ऊपर यहां पर फंड रेजिंग भी की। बहुत सारे रॉन्ग नंबर्स यहां भी थे, लेकिन ओवरसीज कम्युनिटी ने तब भी लब्बैक कहा कि ठीक है, अब लेकर जाएं केस इमरान खान का और हम इसे फंड करेंगे। तो ये तो फिर एक एहतजाज है, ये तो फिर एक जलसा है। तो अगर पैसों का मसला है तो अगर आप पाकिस्तान में भी लोगों के ना कि अपनी मदद आपके तहत आपने एहतजाज के अंदर शिरकत करनी है और आना है बाहर, तो लोग हर सूरत जो है वो बाहर निकलेंगे। मैं आपको ना एक और चीज भी इस पूरे एपिसोड में, क्योंकि ये रॉन्ग नंबर्स को बेनकाब करने के लिए अब हर बंदे को अपना किरदार अदा करना है, चाहे वो कहीं पर भी मौजूद है। इमरान खान के नाम को जिस बुरी तरह इस्तेमाल करके आप इक्तदार की कुर्सियों तक बैठे, अब बहुत हो गया, अब नहीं होगा। अब लोगों को एक एक नाम को हमने एक्सपोज करना है जो इस जमात के अंदर इमरान खान को इस्तेमाल कर रहे हैं। रिहाई के लिए किसी ने आवाज नहीं उठाई। आज अली मीन गंडापुर के बारे में क्या कहा गया, ये देखिए, गौर करें। ये इनकी जमात में से लोग जो है ना आवाज उठा रहे हैं कि अभी तक उन्होंने इनकार किया हुआ है कि जनाब मैं किसी सूरत भी 15 अक्टूबर के एहतजाज को लीड नहीं करूंगा। अगर होता ना तो अब तक तो पैगाम आ चुका होता और कहते कि ठीक है जी हम चलेंगे, लेकिन उन्होंने नहीं किया। उन्होंने बल्कि एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम पहुंचा दिया कि खान साहब बिल्कुल ठीक है और आप परेशान ना हो। असल में मसला मुलाकात रुकवाने का और उस हदायतनामे को और वो डायरेक्शन जो पार्टी के लिए और आवाम के लिए है उसको रोकना सिर्फ मकसूद है। शेख वकास अकरम साहब जी गए शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में, उन्होंने वहां पर जाकर क्या कहा कि जो लोग OIC रुकवाने के लिए धमकियां देते रहे उनके मुंह से अब एहतजाज ना करने की बात अच्छी नहीं लगती। सर ये मैं तो नहीं कह रहा ना, ये गुफ्तगू किसकी है? वो अली मीन गंडापुर के बहुत प्यार करने वाले हमारे दोस्त हैं, उनका मुझे 2 दिन पहले फोन आया और उन्होंने कहा कि आप क्यों अली मीन गंडापुर के पीछे पड़े? सर मैं नहीं पड़ा, ये आप लोगों के अपने लाइन ऑफ एक्शंस हैं, जो कुछ आप करते फिर रहे हैं। आपकी अपनी पार्टी के लोग आपके बारे में क्या कह रहे हैं? ये शेख वकास अकरम साहब कह रहे हैं कि जो लोग OIC रुकवाने के लिए धमकियां देते रहे उनके मुंह से अब एहतजाज ना करने की बात अच्छी नहीं लगती। सिर्फ एक जलसा मौखर करने के लिए सुबह 7 बजे जेल खुलवाई जा सकती है। तो अब जेल से जो खबरें आ रही हैं, तो क्या ये मुतालबा गलत है कि आप डॉक्टर और बहन को इमरान खान से मिला दें? कहानी खत्म हो जाएगी, नौरीन खान को ले जाएं, डॉक्टर चला जाए, तमाम मामला ठीक हो जाएंगे। लेकिन डॉक्टर्स को तो शायद मिलवाया जा सकता है, लेकिन बहन को शायद ना मिलवाया जाए, क्योंकि बहन जो है वो हसन न्याजी की वालदा है। और ऑब्वियसली जो उनकी गुफ्तगू से ये लगता है कि अगर वो अपने एक बेटे की कुर्बानी है सर, अपने लगते जिगर को किसी के हवाले करना और रोजाना उसकी खबरें आए और फिर उसे सवाल उसके सामने रखा जाए कि अम्मी मुझे पता लग रहा है कि बाहर कोई डील की बात हो रही है, तो आगे से वो हौसले से कहती कि बेटे परेशान ना हो, कोई डील नहीं हो रही, इमरान खान भी डट के खड़ा है, तुम भी डट के खड़े हो और मैं भी तुम्हारे साथ डट के खड़ी हूं और कौम की तरफ हम देख रहे हैं। और दूसरी तरफ पार्टी के लोग डील की बातें करें। अब यकीन करें, जितना पार्टी के साथ इमरान खान के साथ लोग प्यार करते हैं, इस पार्टी के अंदर इतने सारे रॉन्ग नंबर्स हैं, अगर आप एक लिस्ट बनाएंगे ना तो शायद कागज खत्म हो जाएं। ये लिस्ट इतनी लंबी है, हर लेवल के ऊपर धोखा है, हर लेवल के ऊपर इमरान खान के नाम को इस्तेमाल करके लोग जो हैं वो अपने मकासद हासिल कर रहे हैं। पार्टी के अंदर हामिद खान ने कहा कि जी आप शंघाई ताउन तंजीम के इजलास को होने दें, वो उनकी रिजर्वेशंस हैं। फिर असद कैसर से जमात इस्लामी ने भी राब्ता किया और फिर इसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने भी राब्ता किया। अच्छा, मैं ना मौलाना फजल रहमान का एक तो शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने अभी तक तो रुकावट बनकर खड़े हैं और जो उनके बयानात आ रहे हैं जैसे भी हैं जो भी हैं, लेकिन उन्हें अगर उस रात को वोट दे देते तो शायद एक डिफरेंट पाकिस्तान होता। लेकिन मैं आज भी इन्हें पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट का ही नुमाइंदा समझता हूँ। उसकी सर एक रीजनिंग बड़ी जेन्युइन सी है कि ये फौजियों को, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को अपने कंधों पर हाथ मार मार के क्या कहते रहे कि हमने तो उनको बता दिया, तुम किस चीज की कौन सी चीज हो, ये खुद कहते रहे। लेकिन पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इन्हें कुछ नहीं कहती। इन्होंने आर्मी चीफ को मुखातिब करके कहा था ना कि तुम अपनी आईनी हद में रहो, उधर से जवाब आया कि हम अपनी आईनी हद में रहते हैं। तो ये एक शिकवा जवाब शिकवा चल रहा था, किसी ने कुछ नहीं कहा, कोई मुकदमा नहीं बना। तो ये जो OIC वाला मामला है, जो रिक्वेस्ट की गई है, ये उधर से ही आई है कि आप इन्हें रोकें और OIC वाले मामले के ऊपर जो है अपना किरदार अदा करें। तो ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे के तौर पर चीज़ हमें नज़र आ रही है। व्यूअर्स, मैं आपके सामने ना कुछ और जो इस वक्त डेवलपमेंट्स हो रही हैं पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर, उसका भी हाल अहवाल आपके सामने रख देता हूं, क्योंकि खबर ये आ रही है कि इमरान खान की रिहाई के ऊपर दोस्त ममालिक एक्टिव हो गए हैं। इमरान शफकत जी पुराना सहाफ़ी है
اور جب میں ہائی کورٹ کی بیٹ کرتا تھا تو obviously I have seen him covering few stories in لاہور ہائی کورٹ back in 2007 and 8 کی یہ بات ہے. تو عمران سے اس وقت تو خیر ڈیلی تقریباً ملاقات ہوتی تھی بیکاز آف پریس کلب. لیکن ابھی ایک ٹویٹ سامنے آئی اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب ہم نے جو خبر ڈیلی میل کے حوالے سے جب ہم رپورٹ کرتے رہے تو عمران نے کئی دفعہ میرے ٹویٹر پر جا کر جو ہے تنقید کرنے کی کوشش کی, کیونکہ عمران کا جو تعلق ہے وہ ایک خاص قبیلے سے ہے, ایک خاص قسم کی سیٹ آف خبریں دیتے ہیں, ایک خاص قسم کی, یعنی بغض عمران میں آپ کو عمران ہمیشہ جو ہے, ان کا نام تو عمران ہے لیکن یہ بغض عمران میں ان کی ٹویٹس آپ کو نظر آئیں گی. عمران نے کیا کہا؟ عمران شفقت یہ کہتا ہے کہ ذرائع کے مطابق دیر در پردہ بہت کچھ ہو رہا ہے, یوں لگ رہا ہے کہ ایک دوست ملک کی خواہش امن کی وجہ سے عمران خان کو وقتی کامیابی مل رہی ہے. دیکھیں کیا ہوتا ہے کھیل میں, کس کا پلہ جو ہے بھاری ہوگا. پھر احمد وڑائش نے اس کے ساتھ یہ ایک ٹویٹ کی, شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کہ وہ دوست ملک کون ہے, وہ اس طرف اشارہ کر رہے تھے. پھر اس کے بعد نا عمر خیان نے ایک ٹویٹ کیا کہ اینڈ دے آل have been banished till the 18th of October. کیونکہ اس کے اوپر ایک ٹویٹ کا ایک پس منظر ہے. وہ پس منظر کیا تھا کہ جب گاؤں کے چودھری معاملہ طے کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلے کمرے میں موجود میراثیوں مسلیوں کو ایک ایک عدد موٹی گالی دے کر باہر نکال دیتے ہیں. ہر میراثی مسلی کو فیصلے کا پتہ پہلا چھتر پڑنے کے بعد چلتا ہے. نواز شریف اور زرداری صرف چھتر کھانے کے لیے انتظار کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا, یعنی فیصلہ کہیں اور سے ہونا ہے, یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور دوست ممالک جن کے ساتھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بڑے دیر پا تعلقات ہیں اور ہمیشہ سے رہے بھی. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ سعودی عرب کی جو سیکیورٹی ہے نا وہ پاکستان کے ذمہ ہے, اور پاکستان اوور دا ایئرز ان کی مدد کرتا رہا ہے. بدلے میں ہمیں ڈالر ملے, تیل ملے یا ہمارے تعلقات, تو اس میں ہمیشہ کردار یہ رہا ہے. سعودی عرب بھی تو یہ سوچتا ہوگا نا سر کہ جمہوریت میں پاکستان کی اس کا کوئی حال نہیں ہے, کسی بھی وقت پلڑا جو بھاری ہو سکتا ہے. اور عمران خان کے حوالے سے ان کے اپنے جو سفارتکار یہاں پر موجود ہیں, جو سعودی عرب کے علاوہ جو دنیا کی جتنی بھی ایمبیسیز سفارت خانے یہاں پر موجود ہیں, وہ رپورٹس بھیجتے ہوں گے کہ پاکستان کے اخبارات عمران خان کے حوالے سے کیا لکھ رہے ہیں, پبلک پلس کیا ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے حوالے سے کیا سوچتی ہے, پاکستان میں عمران خان کا پلڑا کتنا بھاری ہے اور حکومت کہاں کہاں پر دو نمبری کر رہی ہے. دنیا کی طاقتیں بھی آپ کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں. تو یہ تمام چیزیں سعودی عرب کو بھی پتہ چل رہی ہوں گی کہ کل کو اگر حکومت بدل گئی اور عمران خان حکومت میں آ گئے, جو انشاءاللہ انہوں نے آنا ہے, تو پھر کیا ہوگا. تو کیوں نہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا جائے. عمران خان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ظلم ہے, اور ہم نے اپنے مفادات کو بھی دیکھنا ہے. یعنی اگر آپ سیلفش ہو کر بھی سوچیں نا عمران خان کے علاوہ بھی, تو وہ لوگ یہ ضرور سوچیں گے کہ مستقبل عمران خان کا ہے تو ہمارا مستقبل اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو لہٰذا سعودی عرب جو ہے اس کے ایکٹیو ہونے کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے. اور پھر انٹرسٹنگ بات یہ کہ اگر یہ گفتگو جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے آتی تو شاید ڈیفرنٹ حالات ہوتے, لیکن یہ گفتگو ہمیں اس قبیلے کے صحافی بتا رہے ہیں جو روزانہ بغض عمران میں ٹویٹس کرتے ہیں اور پروگرامز میں بیٹھتے ہیں. نصرت جوید صاحب کو عمران خان سے بہت زیادہ مسائل ہمیشہ رہے, لیکن انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کی اور بڑی انٹرسٹنگ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ایبسولوٹلی indeed appears forcing the government and its patrons to wink. He has won all rounds of this game so far. Sir, جیتے ہوئے ہیں نا, تمام راؤنڈز عمران خان جیتے ہوئے ہیں. About to sleep without knowing who will meet Imran Khan in jail and when to tell the world that he is hale and hearty to ensure that SCO event could take place in Islamabad. Why not to invite him as a VVIP guest to the same event as well to generate a profound feel good factor. خیر یہ تو خواہش ہے, لیکن نصرت جوید obviously ہمیں بتا رہے ہیں کہ عمران خان اب تک جتنے بھی راؤنڈز ہوئے ہیں ان میں فاتح قرار پائے, اور اسی لیے اب ملاقات کے اوپر پابندی لگا دی گئی کہ نہ پیغام آئے گا نہ قوم نکلے گی. اور بھائی کب تک روکو کے, آخر کار ملاقات عمران خان کی ہونی ہے, جیل میں صحافی جائیں گے, اور اس کے بعد آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ عمران خان پارٹی کے لوگوں کے بارے میں اور اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں. اچھا, میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دیتا ہوں. بیرسٹر گوہر کے حوالے سے جو خبر آئی سامنے کہ عمران خان سے ملاقات کے لیے حکومت کے ساتھ رابطے میں ہیں. محسن نقوی نے کہا کہ کوششیں کر رہے ہیں, ابھی تک وقت کا تعین نہیں ہوا کب ملاقاتیں ہو سکتی ہیں. پھر وزارت داخلہ کا ایک وضاحتی بیان آیا کہ اگر ہم ایک قیدی کو اجازت دیں گے تو باقی قیدیوں کے ساتھ جو ہے وہ ناانصافی ہوگی. سر اس وقت بھی سوچنا سی جب آپ نے 7 بجے اعظم سواتی کے لیے دروازے کھولے, اس وقت یہ ناانصافی نہیں تھی. تو اس لیے کوشش یہ کریں کہ اسے لنگر آن کیا جائے. لیکن ان کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر حماد اظہر جی اس وقت ٹارگٹ ہٹ لسٹ کے اوپر ہیں,
اور انہیں ٹارگٹ اس لیے بھی کیا جا رہا ہے، یہ خدا نہ خواستہ مارنے کے حوالے سے نہیں، گرفتاری کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. تو جہاں بھی انہیں دیکھا جائے پکڑ لیا جائے، اور حماد اظہر کی گرفتاری کے لیے اس وقت چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں. اور وزارت داخلہ کوشش یہ کر رہی ہے کہ یہ ملاقات ہو جائے. یہ دونوں خبریں نا اس وقت آپ کو مارکیٹ میں نظر آئیں گی، لیکن ان کی یہ کوشش ہوگی کہ اینڈ ٹائم تک آپ تحریک انصاف کو انگیج رکھیں. خط لکھوایا پہلے انہوں نے، لیٹر لکھیں جی، لیٹر آ گیا، پھر فون کیا، فون ہو گیا، پھر یہ کہا گیا کہ ناانصافی ہوگی، پھر کہا گیا کہ چلیں سوچتے ہیں. اور دوسری طرف جو ہے نا وہ چینی جو وزیر اعظم ہے وہ لینڈ کر گیا ہے، اور جو پریشر تھا پاکستان تحریک انصاف کا جو سونامی ہے وہ کتنا تیار ہے، کب ٹکرائے گا، اس کے اوپر اب ایک انتہائی اہم اجلاس علی امین گنڈا پور کی صدارت میں کے پی کے اندر ہو رہا ہے، اور انہوں نے اس بات کا فیصلہ کرنا ہے کہ ہم اسلام آباد جائیں گے یا اسلام آباد نہیں جائیں گے. میں ویورز آپ کو نا ایک خبر اور بھی دے دیتا ہوں، اور یہ خبر آئینی پیکج کے حوالے سے، لیکن اس سے پہلے کسی نے سوال ہم سے کیا تھا، میں اس کا جواب دے دوں کہ چینی وزیر اعظم جو ہے پاکستان میں 11 سال بعد آ گیا. دیکھیں جی، بڑی اچھی پاکستان کے لیے خبر ہے. تو سر مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ چین کے ساتھ وہ لوگ جو بزنس کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو چینیوں کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، یعنی ان کا ڈیلی کا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے. اچھا، چینی قوم جو ہے نا وہ آپ سے نا سود کے اوپر سود بھی حاصل کرے گی. یاد رکھیے گا، اپنے مفادات کے لیے یہ کچھ بھی کرتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں نا چینی پاکستانی بھائی بھائی، تو سر یہ کبھی بھی نیریٹو ٹھیک نہیں تھا. چین کی انویسٹمنٹ ہے پاکستان میں، وہ اپنی انویسٹمنٹ کو جو ہے وہ لک آفٹر کر رہے ہیں، وہ آپ کو لک آفٹر نہیں کر رہے. آپ کہتے ہیں کہ سی پیک بنانا ہے بنا لو، لیکن بدلے میں یہ تو کہتے ہیں سر دے دیتے ہیں، حکم کریں. آپ کہتے ہیں کہ پاکستان اور چین کی جو دوستی ہے وہ گہری ہے. سر وہ گہری نہیں ہے، وہ گہری اس لیے ہوتی ہے کہ ان کے مفادات اس خطے سے جڑے ہوئے ہیں. اگر یہ سی پیک اور یہ آپریٹو ہو جاتا ہے، اور جس پورٹ کی یہ بات کر رہے ہیں اس طرح سے 100% آپریشنل ہو گئی، تو اس خطے کے حالات بدل جائیں گے، جسے پاکستان میں کچھ طاقتیں گوادر پورٹ کو بننے نہیں دے رہی، یعنی آپریشنل ہونے نہیں دے رہی. بتائیں نا قوم کو احسن اقبال صاحب، کس نے روکا تھا سی پیک امریکہ کے کہنے کے اوپر؟ اور سارا جو آپ الزام ہے وہ عمران خان پہ ڈال دیتے ہیں. تو چین اپنے مفادات کی حفاظت کے لیے آیا ہے. اب وہ چینی وزیر اعظم یہاں پہ اس لیے آیا دیکھنے کے لیے کہ یار جتنی ہم انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اور جتنا ہم ان کو کہتے ہیں، یہ آگے بات کیوں نہیں بڑھاتے؟ آپ اسے کہیں کہ یہ آپ کی قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے ہوا اور چینی صدر 11 سال بعد یہاں پر آ گیا. ایسا کچھ نہیں ہے. وہ اپنی انویسٹمنٹ کے تحفظ اور اپنی انویسٹمنٹ کا سود واپس لینے کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ سی پیک چین کے لیے کتنا اہم ہے. دنیا تو سر اس طرح ترقی کر رہی ہے، لیکن ہم نے عمران خان کو جیل میں کیسے رکھنا ہے، پارٹی کو کیسے توڑنا ہے، کیسے بڑھنا ہے. سر جمہوریت نہیں، اس طرح صرف ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ آگے بڑھ سکتی ہے. آئینی پیکج کے اوپر جو اس وقت خبر آ رہی ہے وہ کوئی اچھی نہیں ہے، اور حکومت کی طرف سے جو دعوے کیے جا رہے ہیں وہ حکومت کے لیے بھی کچھ اچھی خبر نہیں ہے. ایک خبر سامنے آئی جی، اور حکومت عظمیٰ بخاری کی طرف سے ایک ویڈیو چلائی گئی اور کہا گیا کہ یہ شفقت عمران کے ماموں ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی والوں نے شفقت عوان کو اغوا کر رکھا ہے. میں تو سر اغوا کے حق میں تو میں نہیں ہوں، لیکن میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام کے ساتھ یہ دھوکہ ہوا اگر کوئی بھی ایم این اے جا کر عمران خان کے خلاف ووٹ دیتا ہے. میں نے کہا تھا کہ جتنے بھی آپ کے ایم این ایز ہیں آپ انہیں مہمان بنائیں کے پی کے اندر، اور ان کے خاندان کے لوگوں کو بھی بلائیں. کم از کم آؤٹنگ بھی ہو جائے گی، یہ کے پی دیکھ بھی لیں گے، اور انہیں تحفظ فراہم کیا جائے. اور یہ تحفظ عمران خان کے لیے فراہم کریں، کیونکہ ان لوگوں نے ووٹ عمران خان کے نام پر حاصل کیا. یہ امانت ہے اس کی، اور اگر یہ امانت میں خیانت کریں گے تو اوبویسلی اس کی بھی پوچھ گچھ ان سے ضرور ہوگی، اور عمران خان یقیناً ایک نہ ایک دن باہر ضرور آئیں گے، اور پھر پہچانے جائیں گے، چاہے وہ شفقت ایوان صاحب ہوں یا شفقت عمران صاحب ہوں، عمران شفقت صاحب ہوں، سب لوگ جو ہیں پہچانے جائیں گے. دلچسپ سر یہ بات ہے کہ ایم این اے شفقت ایوان کے بھٹے کے مینیجر کو اٹھایا گیا اور اسے کہا گیا کہ تم آج سے ماموں ہو. یعنی انہوں نے ایک بندے کو ماموں بنا کر پوری قوم کو ماموں بنانے کی کوشش کی، اور کہا کہ تحریک انصاف کے لوگوں نے جو شفقت ایوان صاحب ہیں ان کو اٹھایا ہے. پھر دوسری چیز اس میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ پی ٹی آئی ایم این اے خواجہ شیراز کے بھی ایک جی پیغام آ گیا ہے. وہی کہتے ہیں کہ ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دو، اپنا ضمیر بیچو، لیکن ہم کسی صورت بھی اپنا ضمیر کا سودا جو ہے وہ نہیں کریں گے. خواجہ شیراز صاحب کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ بک گئے اور ترامیم میں نون لیگ کو ووٹ دیں گے. اور پھر اس کے بعد ایم این اے شفقت عمران کا جی ایک انٹرویو، اس میں یہ کہتے ہیں کہ یہ 70 کروڑ کی آفر کر رہے ہیں
آپ 70 ارب کی بھی آفر کر دیں تو ہم پھر بھی اپنے ضمیر کا سودا نہیں کریں گے۔ جس دن پاکستان تحریک انصاف کے MNAs جو ہیں وہ وہاں پر یعنی اسمبلی ہال میں پہنچتے ہیں تو آپ نے میک شور یہ کرنا ہے کہ ان کو اپنے ساتھ بٹھائیں، اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ کس طرح بیٹھتے ہیں، چونکہ پینک بٹن دبا دیا جائے گا، شور مچایا جائے گا، اور اس شور کے اندر یہ تمام ترامین کا جو بل پیش کرنے جا رہے ہیں اسے پاس کروا لیا جائے گا۔ تو نظر رکھنی ہے پاکستان تحریک انصاف نے کتنے لوگ ہوں گے، اور ان لوگوں کو آپ نے ایوان کے اندر کم از کم کنٹرول جو ہے وہ کیسے کرنا ہے۔ ویورز، پاکستان کے اندر جو اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے، جہاں تک تعلق ہے عمران خان کی رہائی کا، پاکستان تحریک انصاف کی جو پالیسیز ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن قوم صرف ایک بات جانتی ہے کہ یہ جماعت تحریک انصاف عمران خان کی وجہ سے ہے، یہ ووٹ جو پاکستان کی عوام نے دیا یہ عمران خان کی وجہ سے دیا۔ آپ جتنی مرضی سیاست کر لیں، اس ووٹ اور یہ عوام جو ہے وہ صرف عمران خان کے لیے باہر نکلے گی، اور یہی خوف ہے حکومت وقت کو کہ اگر دوبارہ وہاں سے پیغام آ گیا اور شنگھائی تعاون تنظیم سے پہلے ہی پیغام آ گیا تو پھر ہمارے لیے بہت بڑا ایک مسئلہ بن جائے گا۔ یہ بھی ایک مسئلہ ہے ان لوگوں کے لیے کہ اگر عمران خان نے نورین خان کو یا ڈاکٹرز کو کہہ دیا کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ باہر آ کر کے احتجاج کریں اور لوگوں کو جو ہے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں اور پہنچے ڈی چوک، تو عوام تو سڑکوں پر نکل آئے گی، تو پھر ہم اسے کیسے روکیں گے؟ تو اس کے اندر یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے حکومت کے سامنے۔ پھر یہ نشست تھی آج کی ہماری، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، اگلی ویڈیو میں جلد آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔